बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे फौजी अदालतों से सानहा 9 मई में मुलविस 25 मुजरिमान को सजाएं। जिना हाउस हमले में मुलविस 11 मुलजिम भी शामिल। जान मोहम्मद खान, इमरान महबूब को 10 साल कैद बामुशक्कत। फहीम हैदर, अब्दुल हादी, अली शान, दाऊद खान को भी 10 साल कैद। मोहम्मद हाशिर वल ताहिर बशीर को 6 साल कैद बामुशक्कत सुनाई गई। अली इफ्तिखार, ज़ियाउर रहमान, मोहम्मद बिलावल और मोहम्मद आशिक को भी सजा भुगतना होगी। 9 मई के मास्टरमाइंड को सजा मिलने पर मुकम्मल इंसाफ होगा। एसपीआर ने वाज़ेह कर दिया, सियासी प्रोपेगेंडे का शिकार लोगों के लिए ये सजाएं तनबीह हैं। इनके लिए पैगाम है, मुस्तकबिल में कानून हाथ में ना लें। मुजरिमों के खिलाफ नाकाबिले तरदीद शवाहिद इकट्ठे किए। कानूनी कार्रवाई की तकमील के बाद सजाएं सुनाई गई। दीगर मुजरिमात को कानूनी अमल मुकम्मल होने के बाद सजा होगी। पासपोर्ट ऑफिस गार्डन टाउन से एजेंट माफिया का सफाया, शहरियों को तवील इंतजार की जहमत से निजात मिल गई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का पासपोर्ट ऑफिस का अचानक दौरा, शहरियों से मुलाकात, एजेंट माफिया की शिकायत का फौरी नोटिस, FIA को फिलफोर क्रैकडाउन करने का हुक्म भी दिया। पासपोर्ट ऑफिस गार्डन टाउन से एजेंट माफिया का सफाया, शहरियों को तवील इंतजार की जहमत से निजात मिल गई। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने पासपोर्ट ऑफिस गार्डन टाउन का दौरा किया। वजीर दाखिला ने पासपोर्ट बनवाने के लिए आए शहरियों से मुलाकात की। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने शहरियों से पासपोर्ट बनवाने के अमल के हवाले से दरियाफ्त किया। शहरियों ने पासपोर्ट बनवाने के अमल पर इत्मीनान का इजहार किया। शहरियों ने बताया कि 24 घंटे पासपोर्ट ऑफिस खुलने से बेपनाह रश खत्म हो गया है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी मुख्तलिफ काउंटर्स पर गए और शहरियों से गुफ्तगू की। वजीर दाखिला ने शहरियों के मसाइल मौका पर हल करने के लिए अहकामात जारी किए। बाद शहरियों ने इलाके में एजेंट माफिया की शिकायत की, जिस पर वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने फौरी नोटिस लेते हुए FIA को फिल फॉर क्रैकडाउन का हुक्म दे दिया। विफाकी वजीर दाखिला का कहना था कि शहरियों की सहूलत सबसे ज्यादा अजीज है। पासपोर्ट मिलने में ताखीर की शिकायत का भी अजाला किया जा रहा है। शहरियों का एतमाद मेरे लिए बाइसे इत्मीनान है। ट्रैफिक पुलिस अब शहरियों का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी चेक करेगी। इख्तियारात देने का फैसला, चालान सिस्टम के साथ क्रिमिनल रिकॉर्ड का डाटा मुंसलिक करने के लिए तैयारियां। सेफ सिटी अथॉरिटी का ट्रैफिक चालान ऐप में क्रिमिनल रिकॉर्ड की सहूलत के लिए वर्किंग का आगाज। मुजरिम आसानी से कानून की गिरफ्त में आएंगे। अब पंजाब पुलिस की तरह ट्रैफिक पुलिस भी शहरियों का क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक करेगी। ट्रैफिक पुलिस को क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक करने के इख्तियारात देने का फैसला कर लिया गया। चालान सिस्टम के साथ क्रिमिनल रिकॉर्ड का डाटा मुंसलिक करने के लिए तैयारियों का आगाज हो गया। सेफ सिटी अथॉरिटी ने ट्रैफिक चालान ऐप में क्रिमिनल रिकॉर्ड की सहूलत के लिए काम का आगाज कर दिया है। रवा साल ट्रैफिक पुलिस ने माहाना 4 लाख से जायद गाड़ियों को रोक कर चालान किए। हुक्काम के मुताबिक गाड़ियों और मोटरसाइकिलों का चालान के साथ क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक होने से जराइम में कमी होगी। उधर ब्रायलर मुर्गी भी महंगाई की ट्रेन पर सवार। चौथे रोज भी गोश्त 7 रुपए किलो महंगा, 475 रुपए हो गया। 4 दिन में मुर्गी के गोश्त की कीमत में 71 रुपए इजाफा हुआ। अंडों की कीमत 324 रुपए दर्जन पर बरकरार है। शहर में ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत थमने का नाम नहीं ले रही। गुज़श्ता 4 दिनों में मुर्गी के गोश्त की कीमत 71 रुपए फी किलो बढ़ गई। ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 475 रुपए किलो। जिला इंतजामिया की जानिब से जारी करदा सरकारी नेफनामे के मुताबिक जिंदा ब्रायलर थोक 314, परचून में 328 रुपए किलो रहा। अंडे 324 रुपए की सतह पर मुस्तहकम है। ब्रायलर मुर्गी के गोश्त की कीमत में 4 दिनों में 71 रुपए इजाफे पर सार्फिन परेशान है। शहरी कहते हैं यही प्रोटीन का सस्ता जरिया है और ये भी उनकी पहुंच से बाहर निकल रहा है। अब आपको बताएं कि CTO लाहौर अमारा अथर को तब्दील कर दिया गया है। AIG डिसिप्लिन तैनात। अमारा अथर के शोहर DIG अथर वहीद CTO लाहौर तैनात कर दिए गए। AIG डिसिप्लिन दोस्त मोहम्मद खोसा को SP पुलिस स्कूल ऑफ इंटेलिजेंस लगा दिया गया, जबकि DIG शारी कमाल DIG लॉस डिस्ट्रिक्ट एंड प्रोक्योरमेंट मुकर्रर। अमारा अथर को तब्दील कर दिया गया। अमारा अथर के शोहर DIG अथर वहीद CTO लाहौर तैनात हो गए। IG डॉक्टर उस्मान अनवर ने अहकाम जारी करते हुए CTO लाहौर अमारा अथर को तब्दील करके AIG डिसिप्लिन तैनात कर दिया। नए तैनात होने वाले CTO अथर वहीद को DIG PHP का इजाफी चार्ज भी दे दिया गया। दूसरी जानिब दोस्त मोहम्मद खोसा को SP स्कूल ऑफ इंटेलिजेंस लाहौर तैनात कर दिया गया। तकर्री के मुंतजिर शारिक कमाल को DIG लॉजिस्टिक एंड प्रोक्योरमेंट तैनात कर दिया गया है। अब बात करें कुछ मौसम की, तो मौसमियाती रडार से अच्छी खबरें आने लगी हैं। 22 दिसंबर से बारिशों की पेशगोई की गई है। ठंडी हवाओं का नया सिलसिला शहर में दाखिल होगा। सर्दी एक बार फिर अपने जोबन पर होगी। दूसरी जानिब शहर में आलूदगी की फजा भी बरकरार है। फजाई आलूदगी की मजमूई शरह 329 रिकॉर्ड की गई है।
شہر میں سردی رنگ جمانے لگی۔ لاہور کا درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ موسمیاتی ریڈار سے بھی اچھی خبریں آنے لگی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 22 اور 23 دسمبر کو شمال مغربی ہوائیں ملک میں داخل ہو رہی ہیں، جو لاہور سمیت ملک کے بالائی حصوں میں بارش برسانے کا سبب بن سکتی ہیں۔ سردی کے ساتھ شہر میں آلودگی کی فضا بھی برقرار ہے۔ باغوں کا شہر آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر رہا۔ فضائی آلودگی کی مجموعی شرح 329 ریکارڈ کی گئی۔ اڈا پلاٹ میں آلودگی کی شرح 487 ریکارڈ کی گئی۔ فیز 8 ڈی ایچ اے میں AQ لیول 486 رہا۔ ویلنشیا ٹاؤن میں ایئر کوالٹی انڈیکس 485 ریکارڈ کیا گیا۔ ماہرین صحت نے شہریوں کو احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایت کی ہے۔ اس صبح وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کا ٹیپا آفس کا دورہ، DGLD طاہر فاروق اور چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین نے بریفنگ دی۔ بند روڈ پر حادثات سے بچاؤ کے لیے پیڈسٹرین برج بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ اور اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین کو چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین نے صوبائی دارالحکومت میں ٹریفک روانی بہتر بنانے کے لیے ٹیپا کے اقدامات بارے بریفنگ دی۔ اب آپ کو بتائیں کہ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی بند روڈ آمد، لوگوں کے مسائل سنے، حل کی یقین دہانی کروائی۔ چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین اور دیگر افسران ہمراہ تھے۔ وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین نے بند روڈ کے اطراف کا دورہ کیا۔ اس موقع پر چیف انجینئر ٹیپا اقرار حسین اور دیگر افسران بھی ہمراہ تھے۔ وزیر ہاؤسنگ نے لوگوں کے مسائل سنے اور حل کی یقین دہانی کروائی۔ بند روڈ اور ملحقہ علاقوں میں ٹریفک روانی کے مسائل بارے چیف انجینئر ٹیپا نے بریفنگ دی۔ ایکسپو سینٹر میں لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے ضابطۂ کانوکیشن کی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں 734 فارغ التحصیل طلباء کو ڈگریوں اور میڈل سے نوازا گیا۔ میں MBBS, BDS, ڈاکٹر آف فارمیسی، ڈاکٹر آف فزیوتھراپی اور BS نیوٹریشن سائنسز کے شعبے کے فارغ التحصیل 734 طلباء کو ڈگریوں اور میڈل سے نوازا گیا۔ نمایاں تعلیمی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے 334 طلباء کو سونے، 347 چاندی اور 23 برونز میڈل سے نوازا گیا۔ تقریب میں پرو وائس چانسلر لاہور یونیورسٹی آف بایولوجیکل اینڈ اپلائنڈ سائنسز پروفیسر ڈاکٹر نعیم مبارک، وائس چانسلر لاہور یونیورسٹی آف بایولوجیکل اینڈ اپلائنڈ سائنسز پروفیسر نعیم نقی اور چیف ایڈمنسٹریٹر آفیسر اسد احمد خان کی جانب سے تمام گریجویٹ ہونے والے طلباء کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ ہمارے فارمیسی، DPT، میڈیکل، ڈینٹل اور نیوٹریشن گریجویٹس آج in a total of 650 graduates passed out. So it's a huge contribution to the society and to serving humanity. 600 plus graduates آج کانوکیشن پہ یہاں سے گریجویٹ ہو رہے ہیں، اور ان ڈسپلنس کے اندر MBBS اور BDS کے علاوہ فزیوتھراپی، ریہیبلیٹیشن اور نیوٹریشن اور اس کے علاوہ فارمیسی کے گریجویٹس ہیں جو آج ماشاءاللہ ہمارے یہاں سے فارغ تحصیل ہو کے نکل رہے ہیں۔ جس طرح میڈیکل ایجوکیشن کے اسٹوڈنٹس کو پڑھایا ہے اور اس قابل بنایا ہے، ان کی خصوصاً اخلاقیات پر، ان کی تعلیم پر اور ان کے سارے معاملات پر اس طرح کا زور ہے کہ جب یہ اس دنیا میں لوگوں کی خدمت کے لیے نکلیں گے تو یہ ایک بھرپور جذبے سے سرشار ہوں گے۔ مختلف موضوعات میں 27 گولڈ میڈل حاصل کرنے والی ڈاکٹر عاتقہ محمود اور ان کے والدین کی جانب سے بھی خوشی کا اظہار کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے صلاح دی ہے 5 سال کا، ٹھیک ہے، اور آج ماشاءاللہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بہت پراؤڈ فیل کر رہی ہوں، بہت پراؤڈ مومنٹ ہے، ٹھیک ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آگے بھی انشاءاللہ ایفرٹ پٹ کریں گے لائف میں آگے بڑھنے کے لیے۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا بہت بہت خاص کرم ہے ان پہ، بچوں کی محنت ہے، ساتھ ساتھ ٹیچرز کی رہنمائی ہے، ماں باپ کی دعائیں ہیں، تو آج یہ اس مقام پہ پہنچے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں جس مقام پہ آج کھڑا ہوں اس میں میرے والدین کی انتھک محنت ہے، ان کی دعائیں ہیں، یہ ان کا خواب تھا کہ میں کچھ کر کے دکھاؤں اور میں نے والدین کا اپنا خواب آج پورا کیا ہے۔ پرو وائس چانسلر یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز پروفیسر نادیہ نسیم، پرنسپل ڈینٹل کالج پروفیسر ڈاکٹر عاقب سہیل، ڈین کالج آف فزیکل تھراپی ڈاکٹر سعید اللہ ارسلان، ڈین روتھ آف کالج آف نیوٹریشن سائنسز پروفیسر ڈاکٹر انس الرحمان، ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز سہیل افضل، اساتذہ اور والدین کی بڑی تعداد نے طلباء کو مبارکباد دی۔ افیہ رضوان، سٹی 42 لاہور۔ اسی کے ساتھ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔